बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। इस्लाम में लौंडियों के बारे में क्या अहकामात हैं? क्योंकि अक्सर गैर मुस्लिम लोग इस बारे में इस्लाम को तनकीद का निशाना बनाते हैं। इस वीडियो में इसी बारे में गुफ्तगू पेश की जा रही है। बराह करम इस वीडियो को मुकम्मल देखें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा लें ताकि तमाम मालूमाती वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सकें। जज़ाकल्लाह। मोहतरम नाजरीन, इस्लाम में लौंडी का तस्वर ये है कि पहले ज़माने में जब जंग होती थी तो जब दुश्मन के मर्द कत्ल हो जाते थे तो इस्लाम ने औरत को कत्ल करने से मना किया है। अब जो दुश्मनाने इस्लाम की औरतें गिरफ्तार होकर आई हैं तो उन्हें लौंडी या बांदी कहा जाता है। याद रहे कि ये वो औरतें हैं जो कुछ वक्त पहले तक मुसलमानों की जान की दुश्मन थीं और जो अपने काफिर मर्दों के शाना बशाना मुसलमानों के साथ जंग की गर्ज से आई थीं, जिनके मर्द मार का हक व बातिल में जहन्नम वासिल हो चुके। आपके पास एक ऑप्शन तो ये है कि इन सबको कत्ल कर दें, जबकि दूसरी ऑप्शन ये है कि इनकी शादी मुसलमान मर्दों से करके इनको मुसलमानों की बीवियां बना दें। इसी तरह तीसरी ऑप्शन ये भी है कि इन सबको ऐसे ही छोड़ दें कि जाओ तुम सब आजाद हो। फितरी तौर से औरत नाजुक अंदाम पैदा की गई है, इसलिए अगर पहली ऑप्शन के तहत इनको कत्ल करें तो ये औरत के लिए ज्यादती होगी, जुल्म होगा, जबकि इस्लाम ने औरत को कत्ल करने से मना फरमाया है। लेकिन अगर इन औरतों को बीवियां बनाया जाए तो कोई भी गैरतमंद मुसलमान इस बात को गवारा नहीं करेगा कि दुश्मन की शिकस्त खुर्दा औरत उसकी बीवी बन जाए, क्योंकि इस्लाम में बीवी का दर्जा और बीवी की अहमियत निहायत ही बुलंदो बरतर है और बाज मामलात में बीवी के इख्तियारात एक मर्द के बराबर रखे गए हैं। ये बात भी ध्यान में रखी जाए कि जब इस्लाम और कुफ्र का मार्का हुआ तो कुफ्फार मुसलमान के खून के प्यासे थे और मुसलमानों को कत्ल करना चाहते थे, लेकिन जब वो खुद शिकस्त खुर्दा हुए और मुसलमानों के हाथों जहन्नम वासिल हुए तो जाहिर है कि फितरी तौर पर उनकी औरतें ये बात कभी भुला नहीं पाएंगी। इन्हीं औरतों को बीवी बनाना किसी भी अक्लमंद शख्स के लिए मुमकिन नहीं, जो चंद घंटे या चंद दिन पहले तक इन्हीं मुसलमान जंगजू मर्दों को शिकस्ते फाश देने के लिए अपने मर्दों के शाना बशाना खड़ी थीं और हर तरह से उनकी मदद कर रही थीं। अब आते हैं तीसरे ऑप्शन की जानिब कि इन सब औरतों को अब आज़ाद छोड़ दिया जाए। तो सबसे अहम सवाल ये है कि अगर इनको आज़ाद छोड़ा जाएगा तो इनकी कफालत कौन करेगा? इनका नान नफका, लिबास और ज़रूरियात ज़िंदगी का सामान कौन मुहैया करेगा? जाहिर है कि जब वो औरतें बेयारो मददगार होंगी तो वो जिस्म फरोशी की जानिब माइल होंगी और जिना को अपनी कफालत का जरिया बनाएंगी, यानी नाजायज और हराम औलाद पैदा करेंगी। कुर्बान जाइए इस्लामी शियार और इस्लामी तालीमात के कि इस्लाम इन औरतों की आगे की जिंदगी के बारे में भी मुतफक्किर है। इनकी आने वाली जिंदगी का लाइहामल ऐसा दिया जो हर किसी के लिए काबिल कबूल हो। इस्लाम ने तालीम दी कि ना तो दुश्मन की इन औरतों को इतना प्रोटोकॉल और इतनी इज्जत दो कि इनको गयूर, परहेजगार और मुत्तकी मुसलमान मर्दों की बीवी बनाओ, और ना ही इन्हें जिल्लत और रुसवाई के लिए बेयारो मददगार छोड़ा। यहाँ एक बात निहायत ही काबिल जिक्र है कि इस्लाम ने इन लौंडियों को बीवी बनाने से मना भी नहीं किया और इस बात की इजाजत भी दी गई है कि अगर कोई मुसलमान मर्द चाहे तो वो अपनी लौंडी को आजाद करके उससे निकाह करके उसे अपनी बीवी बना सकता है। यानी इजाजत भी दे दी गई है कि बीवी बना सकता है, लेकिन लाजिम भी करार नहीं दिया गया। हो सकता है कि कोई मुसलमान एक लौंडी को बीवी न बनाना चाहता हो। इसी तरह अगर कोई मुसलमान अपनी लौंडी को काबिल एतमाद समझता है और वो लौंडी सिद्ध के दिल से इस्लाम की तालीमात पर अमल पैरा होने की ख्वाहां हो तो इस बात की भी इजाजत है कि उसे मुसलमान करके उससे निकाह किया जा सके। अब जब इस्लाम ने किसी बांदी या लौंडी के लिए दरमियान का रास्ता निकाला कि उसे मुजाहिदीन की खिदमत गुजार बना दिया जाए तो इसमें हिकमत ये भी पोशीदा है कि तमाम तर लौंडियों या बांदियों का नान नफका और उनके इखराजात रियासत ने अपने ज़िम्मे लेने की बजाय मुजाहिदीन पर तकसीम कर दिए और यूं फर्दन फर्दन बांदियों का नान नफका भी मुजाहिदीन इस्लाम के जिम्मे डाला गया। हकीकी दीन ये बात बखूबी जानता है कि जो औरतें बेवा होकर आई हैं उनकी माली जरूरियात के अलावा उनकी बदनी जरूरियात भी हैं। ये एक हकीकत है जिसे एक हकीकी दीन ही बेहतर समझता है और निहायत ही अहसन तरीके से उन औरतों की माली जरूरियात के साथ साथ
ان کی جنسی ضروریات کا بھی بندوبست کر دیا ہے۔ تو ناظرین، اب دوبارہ سے پوری بات کا جائزہ لیتے ہیں کہ دشمنان اسلام کو شکست دینے کے بعد اسلام نے ان کی عورتوں کو قتل کرنے سے منع فرمایا، کیونکہ یہ ان عورتوں پر ظلم ہوگا۔ پھر ان عورتوں کو ایک بہترین قاعدے کے مطابق مجاہدین کی لونڈیوں کی شکل میں مجاہدین میں تقسیم کیا گیا، تاکہ ان عورتوں کے ذریعے سے ان مجاہدین کی خدمت گزاری کا بندوبست ہو سکے اور اس کے ساتھ ساتھ ان عورتوں کی مالی و جسمانی ضروریات بھی پوری ہو سکیں۔ یہاں اسلام نے نہایت ہی احسن طریقے سے ان باندیوں کے ذریعے سے مسلمان مردوں کی خدمت گزاری کا کام لیا اور ساتھ ہی ساتھ مسلمان مردوں کو ان کی تمام زندگی کی ذمہ داری بھی سونپ دی کہ ان کی ساری زندگی کی ضروریات اب تمہارے کندھوں پر ہیں۔ قربان جائیے ایسی روشن اور عظیم تعلیمات اسلام پر کہ دشمن کی عورت کے لیے اس سے بہتر کوئی اور صورت ممکن ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ عورت کو عزت کے ساتھ چھت بھی مل گئی، زنا کا دروازہ بھی بند کر دیا گیا اور مجاہدین اسلام کی خدمت گزاری کا سامان بھی مہیا کر دیا گیا۔ وہی کفار جو اسلام کو اس معاملے میں تنقید کا نشانہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے ہاں کیا ہوتا ہے؟ جنگی قیدی عورتیں پبلک پراپرٹی بنا دی جاتی ہیں اور پھر ذلت اور رسوائی ان کا مقدر بن جاتی ہے۔ اس کے برعکس اسلام نے باندی کو عزت اور شان سے زندگی بسر کرنے کا موقع مہیا کر دیا ہے۔ اب ایسا بھی نہیں کہ باندی یا لونڈی ہمیشہ کے لیے اپنے مالک کے ہاں ہی رہے گی۔ اسلامی تعلیمات میں ان لونڈیوں کی آزادی کا سامان بھی رکھا گیا ہے کہ اگر کسی لونڈی کا مالک قسم کھا کر توڑ دے تو کفارے کے طور پر اسے اپنی لونڈی یا اپنے غلام کو آزاد کرنا ضروری ہوگا۔ اس کے علاوہ اور بھی کفارے رکھے گئے ہیں کہ اگر کسی مجاہد نے غلطی سے کسی کا قتل کر دیا تو باندی کو آزاد کرنا پڑے گا۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ جس شخص کے ہاں کوئی غلام یا لونڈی ہوگی تو اس کا مال و دولت یا روزے وغیرہ سے کفارہ ممکن نہ ہوگا، بلکہ اسے ہر حال میں اپنے غلام یا لونڈی کو آزاد ہی کرنا ہوگا۔ اسی طرح اگر کسی نے غلطی سے، مذاق سے یا سنجیدگی سے ایک بار اپنی لونڈی یا غلام کو آزاد کرنے کی بات کہہ دی تو اسے آزاد کرنا ہی پڑے گا اور یہ معاملہ قابل رجوع نہیں، جبکہ اس کے برعکس دوسرے مذاہب اور اقوام میں ایسا ہرگز نہیں ہوتا۔ ہر طرح کا ظلم و ستم غلاموں پر کرنے کے بعد بھی غلام کسی صورت آزاد نہیں ہو سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ جن اسکالرز اور دانشوروں نے اسلامی تعلیمات کا بغور مطالعہ کیا ہے وہ یہ کہنے پر مجبور ہیں کہ انسانی حقوق کی جو اعلیٰ ترین پاسداری اور غلامی سے آزادی اور غلامی میں بھی حقوق انسانیت کی جو مثال اسلام میں ملتی ہے وہ کسی دوسرے مذہب میں نہیں ملتی۔ اسلام نے ایک غلام اور لونڈی کو بھی تحفظ دیا اور تحفظ کے ساتھ ساتھ ایسے قوانین بھی بنا دیے کہ جن کی مدد سے ایک غلام یا لونڈی اپنے مالک سے آزادی حاصل کر سکے۔ مثلا مال و زر کا معاملہ کہ اگر لونڈی یا غلام اپنے مالک سے سودا کر لے کہ اگر وہ کوئی مخصوص رقم اپنے مالک کو ادا کر دے تو وہ فوری آزاد ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی لونڈی اپنے مالک کے بچے کی ماں بن جاتی ہے تو بھی اسے پروٹوکول مل جائے گا کہ مالک کی موت کے بعد وہ آزاد ہوگی اور اسے فروخت نہیں کیا جا سکے گا۔ اگر کوئی کافر یا کوئی قوم مسلمانوں کے ہاں غلاموں اور لونڈیوں کو رکھنے کے قوانین کا بغور مطالعہ کرے تو اسے معلوم ہوگا کہ دراصل اسلام نے شکست خوردہ دشمن کو بھی عزت کے مرتبے پر فائز کیا ہے اور دشمن کے ہاں سے قیدی بن کر آنے والے مرد اور عورتیں مسلمانوں کے ہاں غلامی کے دور میں بھی بڑے بڑے عالم اور فاضل بنے اور مسلمانوں کے غلاموں نے بھی تاریخ میں بڑے بڑے کارنامے رقم کیے جن کا دوسری اقوام عالم میں تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں دین اسلام کو صحیح معنوں میں سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اگر آج کی میری یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی اور اصلاحی چینل قرآنک وظائف بائی شہزاد مرزا کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔